ایک سیکنڈ اصل وہ نیٹ ورک پرابلم آج تو اس وجہ سے میری لائف کٹ ہو گئی پہلے بھی. ہائے اچھا کیسا ٹی ایس ایس ہو رہا ہے بہت زیادہ پتہ نہیں کیوں ہو رہا ہے. Rashiful, welcome. How are you? اچھا بتا میرزا وعلیکم السلام. اسکرین پر ڈبل ٹیپ کرتے جاؤ سبھی لوگ. نہیں بلال آج سپر سر نہیں کی. سب لائیو لوگ لائیو کر کے جاتی بالکل نکمی بلاگر. جلدی جلدی لائیو اسٹریم ڈن کر دیں. یس ایم پاکستانی. ارے میرے بابا نے رکھا ہے یہ والا نیم. کیا کریں بابا نے رکھا ہے. آر یو پاکستانی؟ یس. سبھی لوگ اسکرین پر ڈبل ٹیپ لائک شیئر کر دو. سبھی لوگ اسکرین پر ڈبل ٹیپ کر دو. انڈیا میں ایسے ایسے
میں پاکستان سے. علی راز صاحب وعلیکم السلام. ہاں ٹھیک ہے ٹی ایس. میں پاکستان سے. سبھی لوگ لائیو اسٹریم کو لائک کر دیں. میں لاہور کبھی نہیں گئی. دوسری کنٹری کی ویڈیو لائیو چلتا ہے, فرسٹ ٹائم دیکھ رہا ہوں. ہاں ہر کنٹری کی چلتی ہے. اب تم نیچے کرتے جاؤ گے تو تمہارے سامنے ہر کنٹری کے لوگ آئیں گے. ہاں شیمن, میں آپ کو نہیں بھولی ہوں. اوکے ٹی ایس. نیتا مجھے ہندی پڑھنا نہیں آتا. ہیلو لک بیک. ہیلو. وہ لکھا ہے, کیا لکھا ہے؟ اشفاق الدین وعلیکم السلام. ہائی ٹی ایس. ایس کے شاہد وعلیکم السلام. ہندی میں لکھا تھا ہے جانو. اوکے السلام علیکم. وعلیکم السلام. ایسے کر کے لائک. یس ایم کی نور نبی انصاری بھیا, تھینک یو. ایم ٹی نور نبی انصاری بھیا, مجھے ہندی پڑھنا نہیں آتا, سو وہ کچھ بھی لکھتے رہیں تو وہ صرف اپنی زبان خراب کریں. آپ کہاں سے ہو؟ میں پاکستان سے. اس کے شاید میں پاکستان سے. اوکے ٹی ایس. ایک تو میرا یہ فون چارجنگ پہ نہیں لگ رہا, بار بار نکل جاتا ہے. وہ اچھا اس لیے ٹی ایس. ہیلو ہیلو وکاس, آپ کیسے ہیں؟ کہاں سے ہو؟ میں پاکستان سے. ہائی عزیز. اوکے بائے بائے نور نبی انصاری بھیا. سبھی لوگ اسکرین پر ڈبل ٹیپ لائک شیئر کرتے جاؤ. میں حافظہ نہیں ہوں, میں جام پور سے ہوں. اوکے وکاس علی بھائی کیسے ہو؟ عزیز بھائی میں بالکل ٹھیک ہوں. شان وائی وائی. پاکستان کون سے ضلع میں ہے؟ پاکستان پنجاب ٹنڈی جی خان سے ہوں. اوکے اوکے. جام آفتاب عمر
सभी लोग स्क्रीन पर डबल टैप लाइक शेयर कर दो जल्दी जल्दी। बहन कहाँ है मेरी बहन? वो नहीं आई है। मैं ठीक हूँ, आप कैसे सिस्टर? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। स्क्रीन पर डबल टैप लाइक शेयर करते चाहिए। द लास्ट डिफेंडर कैसे है? थैंक यू सो मच, दिल से बहुत सारा थैंक यू। कैसे है लास्ट डिफेंडर भैया? रजाक वालेकुम अस्सलाम। हाँ अरे वो नहीं आते, वो कभी कभी आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। आप कैसे हैं? द लास्ट डिफेंडर मोस्ट वेलकम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। क्या हो रहा है? खाना पीना हो गया? हाँ अजीज़। इम्तियाज़ खान हाय, कैसे हो? जल्दी जल्दी सब लोग स्क्रीन पर डबल टैप लाइक शेयर करते जाओ। लाइक डन, थैंक यू। कैसे हो? मैं एकदम ठीक हूँ, आप कैसे हो? हाँ अच्छा आप सिंध से हैं, मैं डीजी खान से। लास्ट डिफेंडर भैया ऐसी बातें थोड़ी करते हैं, बहनों को ऐसे थोड़ी करते हैं। आप क्यों नहीं आएंगे लास्ट डिफेंडर भैया? अब कंफर्म हो गया कि आप पाकिस्तान से हो? बिल्कुल। अल्लाह हाफिज़ भैया। कोई बहनों को ऐसे कहते हैं डिफेंडर भैया? ये तो आपकी बहन की लाइव है, हमेशा आए आपको ऐसे कहना चाहिए कि बहना मैं कभी आपकी लाइव छोड़कर नहीं जाऊंगा। 370 बाइक देखा वीडियो में? हाँ होगा। किंग ऑफ राजस्थान, मुझे हिंदी पढ़ना नहीं आता है। स्क्रीन पर डबल टैप करते चाहिए। शुक्रिया अजीज़ करम भैया, बहुत शुक्रिया। सभी लोग स्क्रीन पर डबल टैप लाइक शेयर करते जाओ। इंडिया में नहीं है एक भी वैसी बाइक। ओके नहीं, पाकिस्तान में बारिश नहीं है। हाय नाइस लाइव। हाय गाइस, गैस आई फ्रॉम पाकिस्तान। गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग। जल्दी जल्दी स्क्रीन पर डबल टैप लाइक शेयर करते जाए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रज़ा मुस्तफ़ा। मेरी बहन नहीं है, मेरी बहन बनोगी? हाँ बिल्कुल, मैं तो आपकी बहनों की तरह। लास्ट डिफेंडर भैया कहाँ चले गए? नसरुल्लाह वेलकम। ये बंदा हिंदी में लिखा है, आप वो हो ऐसे? ओके। पाकिस्तान की सीमा को जानते हो? नहीं, वो कहाँ से? असल में ना पाकिस्तान में इतने सारे लोग हैं तो कोई कहीं से कोई कहीं से होता है। आप पहली बार भैया बोल के बुलाते हो क्यों? पहले मैं तो नहीं बुलाती। अच्छा मतलब आपको भाई मत बोलूँ? सिस्टर कैसे हो? एकदम ठीक हूँ। असमत मिर्जा वालेकुम अस्सलाम। ओके बहन जी। अनिल वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं? सभी लोग स्क्रीन पर डबल टैप लाइक डन कर दो। मास्टर निकमी और तमाम निकमी को सलाम। नईम खान वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप नईम खान? इंडिया के बारे में क्या कहना चाहते हो? इंडिया के बारे में मैं क्यों कुछ कहूँगी? इंडिया के इतने सारे लोग हैं, वो कुछ नहीं कहते, मैं क्यों कहूँगी? जाम आफ्ताब उमर, गुड नाइट जाम आफ्ताब। एंड थैंक यू सो मच एवरीवन, अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर एवरी मेंबर। जय श्याम भाई, मेरी तरफ से भी आपको सलाम। हम मुस्लिम इस्लाम करते हैं। हाय, आप पाकिस्तान से हो? जीशान भाई आए हैं। जब शादी वगैरह कुछ होगा बेटा बहन। ओके भैया। आंटी जी आप लोगों के आशीर्वाद से एकदम ठीक हूँ माशाल्लाह। अजमत भाई शुक्रिया। इंडिया के लोग तो पाकिस्तान के बारे में हमेशा बुराई सोचते हैं। अच्छा जी इरफान भाई, इंटरनेट नहीं चल रहा, ख़राब चल रहा है, क्या करूँ इरफान भाई? कोई आइडिया दे दो।
انٹرنیٹ خراب چلتا ہے، اسی لیے میں نے گھر میں وائی فائی لگایا تھا، وہ بھی نہیں چلتا ہے۔ اور بالکل بڑھیا، آپ بتائیں ذیشان بھائی کیسے؟ دیکھو آپ کے نام جیسا دوپٹہ پہنا۔ عرفان بھائی کوئی دن ایسا ہوتا ہے کہ مجھے نیند نہ آئے۔ آشیرواد مطلب دعا، ٹھیک ہے آنٹی۔ آپ بتاؤ ذیشان بھائی امی کیسی ہے؟ کہ کوئی ایسا آئیڈیا کہ میرا انٹرنیٹ ٹھیک ہو جائے۔ اوکے بہنا، گڈ نائٹ، کل کالج فرسٹ ہے جانا ہوگا۔ اوکے ٹھیک ہے، الحمدللہ ماشاء اللہ۔ راسو ویئر ایم فرام پاکستان۔ اور ذیشان بھائی کھانا پینا ہو گیا؟ عرفان بھائی آپ نے کھانا کھایا؟ اللہ حافظ، دعا میں یاد کروں گا۔ بہت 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 سارا تھینک یو لاسٹ ڈیفینڈر۔ چلو ٹھیک ہے، پھر کبھی آتے ہیں، ٹائم ملتا ہے تو۔ ٹھیک ہے۔ کہاں رہ رہی ہو آج کل؟ پتہ نہیں چل رہا آپ کا۔ ذیشان بھائی بس مت ہی پوچھیں، اتنی گرمی، اوپر سے آج ہمارے یہاں اتنا لائٹ کا پرابلم بنا ہوا تھا، آپ کو پتہ ہے بہت، 2-3 ہاورز لائٹ نہیں تھی ہمارے پاس، سارے موبائل خالی ہو گئے تھے، لائٹ آئی، موبائل سرچ کیے اور پھر لائٹ آ گئی۔ کھا لیا تم نے؟ ہاں میں نے کھانا کھا لیا۔ میرے گھر نا آج بھنڈی کا سالن اور روٹی بنی تھی۔ نکم یار کی سچیاں پاکستان سے؟ ہاں میں پاکستان سے، میں جھوٹ کیوں بولوں گی؟ توصیف ہیلو۔ اور آپ نے کیا کھایا عرفان بھائی؟ سبھی لوگ اسکرین پر ڈبل ٹیپ اینڈ شیئر کر دو، ایک ہی بندہ۔ مجھ سے انڈیا والے لگے اس لیے پوچھ لیا۔ اچھا، کل نکمی کے ہاتھ سے بریانی بنی تھی۔ ہاں ایون تو آپ کو پتہ ہے کل میں خود بریانی بنائی تھی۔ سلمان بھائی آج نہیں آئے، سلمان بھائی کل آئے تھے، آج نہیں آئے۔ آپ کو پتہ ہے ذیشان بھائی آج ابھی تک کوئی بھی نہیں آیا، حمزہ بھائی، راز بھائی، ذیشان بھائی آپ رات آپ کہاں تھے؟ آپ بھی عربک پلیز۔ اوکے نشا، انشا برو، میں عربک نقاب ضرور پہنوں گی۔ بہن سو جاؤ، اتنی رات نہیں جانتا، طبیعت خراب ہو سکتے۔ بھیا کام کون کرے گا؟ ابھی تو طلحہ بھائی گاما سر بھی نہیں آئے۔ گاما سر ہماری لائف میں آ جاؤ نا تھوڑی دیر کے لیے۔ کراؤن نہیں ملا، ڈھونڈنا بھول گئی، دیکھ کر آتی ہوں، رکھا ہوگا، میں نے رکھا تھا۔ ذیشان بھائی آپ رات کہاں تھے مجھے بتاؤ نا۔ عرفان بھائی پتہ نہیں میں کیا کروں، مجھے اتنی نیند آتی ہے، حالانکہ آج میں دن کو اتنا سارا سوئی تھی۔ اوکے صحیح ہے، ریان پڑھ لیا؟ نہیں کچھ نہیں چاہیے بھیا۔ ذیشان بھائی آپ کل کہاں تھے؟ کل آپ آئے نہیں، ہم نے آپ کو اتنا یاد کرا۔ ہائے شبو خان، کیسے ہو آپ؟ جلدی جلدی اسکرین پر ڈبل ٹیپ لائک شیئر کر دو۔ یس عرفان بھائی، آئی ایم آف گرین سیز۔ جیب شیخ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، موسٹ ویلکم۔ شبو ویلکم۔ جلدی جلدی اسکرین پر ڈبل ٹیپ لائک شیئر کرتے جاؤ، ایک ایک بندہ۔ جمیل خان، وعلیکم السلام، الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ اقرا آپ کیسے ہو؟ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ عبدالحلیم ہائے، جیب تھینک یو۔ اسکرین پر ڈبل ٹیپ لائک شیئر کر دو، اسکرین پر ڈبل ٹیپ کر کے لائک ڈن کرتے جاؤ۔ ذیشان بھائی، فیصل بھائی کہاں ہے؟ لگتا ہے آپ کے گھر میں چیک آ رہا ہے۔ سبھی لوگ لائک ڈن کر دو۔
सेकंड एवरीवन, एक सेकंड से. हाय, you are looking like Ikra but you are Nikam. Yes, I am Nikam. हाय जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ एवरीवन. हाँ, मुझे शायरी आती है. बिल्कुल मुझे शायरी आती है भाइयों. 1 सेकेंड, 88 वहाँ भी लाइट ठीक से नहीं रहता है. इरफान भाई कभी कभी ख़राब हो जाते हैं ना, इसलिए फिर बनाते हैं फिर चले जाते हैं. और आपको पता है इरफान भाई, यहाँ पे ना मंथ के लास्ट में लाइट मतलब इतनी थोड़ी लोड शेडिंग करते हैं, लाइक 25 डेट से 30 तक, लाइक 2-3 घंटे नहीं देते, 2-3 घंटे करते हैं, वरना देते हैं. अस्मतुल्लाह वालेकुम अस्सलाम. मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हो? कि गुड नाइट मेरी बहन. गुड नाइट अजीज़ भाइयों. मुझे लगा है आप बहुत थक गए तो प्लीज़ सो जाया करो ना टाइम से. अरे नहीं बंद कर सकती ना जमील भाई, कल भी मैंने बंद कर दी थी, इसलिए मैं आज बिल्कुल भी बंद नहीं कर सकती. गामा सर आप आ गए. बता, मैं आपको याद कर रही थी, मैंने कहा गामा सर नहीं आए. थैंक यू लास्ट इवेंट. जब आप कह रहे बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही, तब मैं अच्छी लग रही हूँ, क्यों पता है? थैंक यू गामा सर. हाय हाय, लाइव में कोई है जी? लास्ट इवेंटर भैया, थैंक यू सो मच. आई वांट टू स्लीप. मुझे एक स्टोरी बोलो इकरा. मुझे स्टोरी नहीं आती. हाय हाय अल्ताफ, कैसे हैं? गामा सर आप कैसे हैं? खाना पीना हो गया है? हाय मिस. हाय गामा सर आप कैसे हैं? खाना पीना हो गया? बहन आप सुनाओ, कैसे घर वाले सब कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह. अफरोज शेख. गामा सर आपको कैसे नाम याद रह जाते हैं? क्या हुआ? असल में ना बंदा थक जाता है. मैं क्यों बताऊं? ऐसे ही मतलब ऐसे ही बता दें. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. हाँ मेरा खाना हो गया है. अफरोज शेख बहन आपको लाइक किया, थैंक यू. सेंट गिफ्ट मेंबरशिप, और ये गई है सैड कैट स्टोरी को. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच अफरोज. दिल से बहुत सारा थैंक यू. क्या बात है. लेकिन ये मेंबरशिप मेरे गोल में नहीं जाती है. आप सुपर चैट करेंगे ना तो मेरे गोल में से आएगी. हाय. नहीं फेस नहीं दिखा सकती. आपको फेस देखना है तो आप किसी और लाइव में जाइए ना, मैं यहाँ फेस दिखाने नहीं आती. या अल्लाह. हाय सैड कैट स्टोरी, कैसे है? देखो आपको मेंबरशिप गिफ्ट में मिली है, एंजॉय करो. पता नहीं क्या है. अहबक ये क्या है? गामा सर अहबक का मतलब क्या है? आपके इंस्टा पे 1800 फॉलोवर है ना? हाँ. सुनील हेलो. 2 और 2 20 होते हैं. सुनील हेलो. मैं 1801 कर दिया. क्या बात है, फिर तो महान इंसान है. मुझे आपका शुक्रिया अदा करना चाहिए, आपने मेरा एक फॉलोअर बढ़ा दिया है. थैंक यू सो मच. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. हेलो सुनील सऊदी. हेलमुट वेलकम. पाकिस्तान में सरसों की खेती होती है? जी बिल्कुल. इरफान भाई थैंक यू सो मच. क्या बात है इरफान भाई, सदके. थैंक यू सो मच इरफान भाई.
चाँद को किस चीज़ की ज़रूरत नहीं है मुझे बताओ, उस चीज़ की मुझे ज़रूरत, मेरे को दे दो। फर्स्ट सुपर चैट लग गई गोल में। इरफान भाई आपने बिस्मिल्लाह पढ़ के सुपर चैट लगाई थी ताकि इसके बाद भी बरकत होती रहे, या बस ये पहली और आखिरी बन जाए? मुझे लगा बस इंडिया में होता है। ओके, नहीं पूरी दुनिया में होता है। कहाँ से आप? मैं पाकिस्तान, पंजाब से। चाँद को फेस छुपाने की क्या ज़रूरत है? चाँद फेस छुपाता है? नहीं, हमारे यहाँ तो चाँद आसमान पे लटका रहता है और हम सब देखते रहते हैं। लटका रहता है। हाँ ओके जी। एफरोज आप क्या यहाँ पे हो? और बताएं इरफान भाई, और बताएं सुनील, वेलकम। इरफान भाई आपके मम्मी पापा ठीक है? पंजाब कौन सी सिटी से? मैं पंजाब डीजे खान से। ओ भैया चांद के बाद खुद चले जाओ। हाय नरेंद्र। शरीफ वेलकम। सुनो ओद के पार से ये गामा सर सुनो तो वेलकम टू। मुझसे फोटोग्राफर बनने का शौक हो गया था, फिर शौक पूरा हुआ या नहीं? लेकिन अब नहीं रहा। ओह अच्छा जी। MD फाहिम वालेकुम अस्सलाम। हेलो, अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक है, गुड हो गया। आपको खाने में सबसे ज़्यादा क्या पसंद है इरफान भाई? कहाँ से हो आप? मैं पाकिस्तान से। गामा सर आपका फेवरेट कलर कौन सा है? अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। हेलो हेलो एहसान चांडियो। ओके बाय, चलता हूँ, फिर मिलेंगे कल। आज आपने नात भी नहीं सुनाई और मैसेज भी उड़ा दिया आपने। कब उड़ाया मैंने? शादी हो गई आपकी? नहीं, अम्मी बाबा ठीक है। अच्छा माशाल्लाह। 1 महीना क्या, उसके बाद छोड़ दिया? लो जी, क्यों? बस इतना ही शौक था 1 महीने का? हेलो कैसे हो? हेलो खामोशियाँ सिस्टर, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हो? हाँ ये बात सच है, हकीकत नहीं है नबी। मैंने कहा आपको खाने में सबसे ज़्यादा क्या पसंद है? फेवरेट डिश? इट मीन्स व्हाट्स योर फेवरेट डिश? व्यूज़ नहीं आते थे। ओह अच्छा, तो मतलब आप फोटोग्राफर अपनी फ़ोटो बनाते थे या दूसरे लोगों की बनाते थे? आप स्ट्रीट फोटोग्राफर बन जाओ ना, फिर अच्छा चलेगा। ओके मैं जा रही हूँ, आप ही कल मिलूँगी। बाय बाय। आप स्ट्रीट फोटोग्राफर बन जाते, फिर देखते हैं। अच्छा नेचर की बनाते थे, वो भी अच्छी है। और कुछ है क्यों नहीं? आपको मैं कितना इज़्ज़त करता हूँ मालूम क्या? मैं मैसेज भी नहीं करता कभी भी, उतना इज़्ज़त करता हूँ। बस सुपर चैट करके चला जाता हूँ। भैया मत बुलाओ निकम्मी, मैं अब से नहीं होऊंगा। अरे नहीं अफरोज़, मैं नहीं बुलाती हूँ। ओके सॉरी, मेरी गलती है, मैं मान रही हूँ एंड मैं स्टोरी भी कर रही हूँ, तो आपको चाहिए कि माफ़ कर दें। और ऐसे तो ना बोले, नहीं ना बोले ना कि आप नहीं आएंगे, ये कोई बात थोड़ी ना हुई। आप कहे मैं हमेशा आता रहूँगा। खामोशियाँ से जो ये क्या भेज रही है? हाँ गामा सर, आपसे एक बात पूछनी है। मैं आपसे प्यार करता हूँ बट मैं इंडिया से हूँ। ओह, आप इंडिया से क्यों हैं? आप इंडिया से क्यों हैं? खाने में क्या पसंद है पूछा क्या तुमने? हाँ हाय फ्रॉम योर फ्रेंड लकी हाय, एम फ्रॉम पाकिस्तान। 1 के प्लस व्यूज गया था, सुन वाला था। मेरी बात सुनो ना, आप वो कहाँ पे अपलोड करते थे? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब लव, आप कहाँ से हो? मैं पाकिस्तान से। हसमत वालेकुम अस्सलाम।
بھائی انڈیا میں کہاں سے ہو؟ میں پاکستان سے. بہتا بھائی حسمت خان وعلیکم السلام. 2 ملین حسنین وعلیکم السلام. اتنے سارے حسنین کیسے؟ انسٹا پہ ٹی ایس ایس انسٹا پہ نہیں آتے ویوز. انسان اتنا زیادہ ڈی موٹیویٹ ہو جاتا ہے. میرے خود کے انسٹا میں ویوز نہیں آتے تھے, میں اتنی زیادہ ڈی موٹیویٹ ہو جاتی تھی. لیکن آپ یوٹیوب پہ ٹرائی کرو, یوٹیوب پہ اچھے ویوز آتے ہیں. آپ پاکستان سے کیوں؟ میں پاکستان سے ہوں, شروع سے پاکستان سے ہوں. بریانی لور گڈ ہو گیا. آپ کو پتہ ہے مجھے بریانی پسند ہے, لیکن بریانی اور آئس کریم میں سے مجھے ایک چوز کرنا پڑے تو آف کورس آئی ایم آئس کریم لور. وچ پاکستان؟ ایم فرام پاکستان پنجاب. پاکستان میں کہاں سے ہو؟ میں پاکستان پنجاب سے ہوں. تیراج سنگھ جی. گاما سر سنے تو صحیح نا ایک دفعہ. گاما سر پتہ میں کیا کہہ رہی, سنے نا ایک دفعہ. سبھی لوگ اسکرین پر ڈبل ٹیپ لائک شیئر کر دو. ایسی تو یہ ویلکم. سبھی لوگ سرچ کریں. کیا سر بہنا میری اپنی لائف ویڈیوز آ نہیں رہے, اور جو 2-4 آ رہے ہیں وہ تم لے جاؤ. صحیح ہے عرفان, مجھے وہ کلفا پسند ہے. میں نے کون سی چالاکی کھیلی ہے مجھے وہ بتاؤ حیثی بھیا. میں نے چالاکی کھیلی کون سی ہے؟ اللہ تعالیٰ آپ کے امی پاپا کی عمر میں برکت عطا فرمائے اور آپ کی کمائی میں اور آپ کے گھر میں برکت عطا فرمائے. آمین آمین. اللہ حافظ کیوں کرے اب؟ ہاں اب یہ سب کے ڈاؤن, اس میں چالاکی والی کیا بات ہے؟ میں انڈیا سے یوٹیوب سے. اوکے سویم. کون سی بات ہے؟ ایک تو مجھے سمجھ میں نہیں آتا, میں سارا دن موبائل نہیں چلاتی ہوں, میں بس اپنی لائیو آن کرتی ہوں اور میں اپنی ویڈیوز پوسٹ کرتی ہوں, نہ میں کسی سے بات کرتی ہوں نہ کچھ ایسا کرتی ہوں. پھر میں چالاک کیسے ہو گئی حیضی بھیا؟ یو کراؤن از نائس, تھینک یو. کون سی بلاکنگ گرلز؟ ریحان وعلیکم السلام. سمجھ میں نہیں آتا وہ کہ حیض بھیا کو لوگ ہیں. میں تپ نہیں رہی, میں ویسے کہہ رہی ہوں. ہیلو عرفان, مجھے پوری کی پوری شکل ہے نا میرے بابا کی فیملی کے, ایون کہ میری آواز بھی انہی کی سائڈ پہ گئی ہے. تو میری آواز, میری شکل, میرا رنگ سب بابا لوگوں پہ, اور بڑی بہن اور چھوٹی بہن امی لوگوں پہ, اور بھائی بھی امی پہ گیا ہے. اس بار یوٹیوب پہ ہی کروں گا گھر جانے کے بعد. اوکے. نہیں میں کہاں سے بیمار لگ رہی ہوں آپ کو؟ بس آپ نے برا بولا نا, تو میرے کو برا لگا. میں نے کچھ آپ کو کبھی کہا تو؟ اور ریحان میں آپ کو بہت ساری عزت دیتی ہوں نا. اچھا جی. گڈ نائٹ سویٹ فرینڈ, تھینک یو. سوری نہیں چاہیے. ہاں میں بیمار نہیں ہوں آنٹی, سوری آنٹا ہوگا خود, اور سوری مجھے نہیں چاہیے. بیمار نہیں ہے, کمی کو نیند آ رہی ہے. عرفان بھائی پتہ نہیں مجھے اتنی نیند کیوں آتی ہے. اسد ہائے. اجازت کیوں دوں آپ کو؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام.
मैं आटा नहीं हूँ, तो मैं कौन सा आंटी हूँ? कैमरे से अच्छा रहेगा या कोई अच्छा फ़ोन ही ले लो। टी एस एस, आप कोई सा भी आईफोन ले लो, उसकी क्वालिटी अच्छी होती है एंड वो रंगों को अच्छी तरह से दिखाता है, तो बेस्ट रहेगा। मैंने खाना ज़्यादा नहीं खाया, मैं खाना इतना नहीं खाती हूँ। हाँ हाँ बिल्कुल, क्या करें इरफान भाई, मुझे नींद बहुत आती है और इस टाइम तो इतनी ज़्यादा आती है। फिर तो बेस्ट है टी एस एस, फिर तो बेस्ट है ब्यूरो इन्फॉर्म पाकिस्तान। स्पैम कौन कर रहा है भाई लोग? फिर अगर मैं यहाँ रहूँगा तो मुझे ब्लॉक कर दिया जाएगा। आपको कभी हमने ब्लॉक किया यहाँ से? खुद ही कह रहे हैं कि ब्लॉक कर दिया जाएगा, हम तो नहीं करते। सुबह कितना टाइम सोए थे इरफान भाई? मैं रात 12 बजे सो गई थी एंड सुबह मैं उठी हूँ, थोड़ी थोड़ी रोशनी पड़ रही थी, मेरी आँख खुल गई, लेकिन उस टाइम ना सोती थी, लाइक थोड़ी थोड़ी रोशनी रोशनी हो रही थी, थोड़ी थोड़ी। मैं उस टाइम उठी थी, ठीक है, फिर मैं उठी थी, फिर मैंने काम किए थे घर में, कमरे में झाड़ू दिया था और मैंने चारपाइयाँ रखी थी और मैंने रूम में बाहर से घड़े अंदर रखे थे रूम में, और मैंने चारपाइयों से रज़ाइयाँ वगैरह उठाई थी, ठीक है। फिर मैं थक गई थी, फिर सारे काम ख़त्म हो गए थे, और मेरी छोटी बहन उसने बकरियां खोली थी और फिर थक गए थे, फिर आके लेट गए थे, फिर ज़ोहर के टाइम उठे। हाँ ना इरफान भाई, रात मुझे बहुत नींद आ रही थी, मुझसे लाइव भी नहीं करी जा रही थी, इसलिए है जी भैया, ये सर्वर का प्रॉब्लम है, इसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते। अपना चेहरा दिखा सकते हो? नहीं। हाँ इरफान भाई, मैं काम करती हूँ, लेकिन ऐसे नहीं करती हूँ जैसे मैं आप लाइफ से थक जाती हूँ ना, जब जब मैं मतलब सोऊं थोड़ा 2-3 बजे या 1-2 बजे, उस टाइम मैं सो जाऊँ, फिर नमाज के टाइम उठूँ, फिर थोड़े बहुत काम हो जाते हैं। अगर ना मैं फिर ना सोऊं तो फिर नहीं होते हैं। फिर मैं बस फिर मैं नमाज़ पढ़ती हूँ और नमाज़ पढ़ के एक चारपाई अंदर रखी रहती है, उस चारपाई पे मैं सो जाती हूँ। सरमत भैया अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ओके है जी भैया। हम्म। हम्म, क्योंकि इरफान भाई फिर मैं थक जाती हूँ ना, इसलिए फिर मैं सो जाती हूँ। हाँ टी एस एस में बहुत ज़्यादा, मैं इससे भी ज़्यादा फास्ट बोल सकती हूँ, मगर मैं अभी नहीं बोलूँगी, देखो। इट्स जस्ट अ टैलेंट, बट मैंने कभी ऐसे ट्राई नहीं किया। अगर मैं थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करती। लाइव क्यों आती हैं आप? पहले शौक से, लाइक मैंने जब स्टार्ट किया था तो मुझे बहुत ज़्यादा शौक था, लेकिन अब मेरी मजबूरी है। शाहनवाज हेलो। गामा सर, आपका नाम बिल्कुल मेरे दुपट्टे जैसा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बिल्कुल नीला नीला। 24 आवर्स का तो नहीं बताया मैंने। अच्छा गामा सर, मैं कुछ पूछना था आपसे। लेकिन मैं कुछ नहीं पूछना है। नज़र को नज़र की नज़र ना लगे, कोई अच्छा भी इस कदर ना लगे, तुझे देखा है इस नज़र से, जिस नज़र से तुझे नज़र ना लगे। हाय। नहीं मुझे नहीं पता। अच्छा कोई बात नहीं। अच्छा ठीक है, आप मत बताइए, आप कुछ मेरे से पूछ लीजिए। गामा सर कहेंगे कि मुझे तुम्हारी पिछली 7 नस्लों के बारे में बताया, मैं क्या पूछूं? है गामा सर, आपको पता है सच में? आप मेरे को इतना जानते हैं, आपको पता है मेरे बारे में सब? हाँ इरफान भाई, जोइन एलिया की शायरी लिखो। मैं सोन एलिया की शायरी शायरी पढ़ूँ?
شرم، دہشت، جھجک، پریشانی، ناز سے کام کیوں نہیں لیتے؟ آپ، وہ، جی، مگر یہ سب کیا ہے؟ آپ میرا نام کیوں نہیں لیتے؟ مجھے بات سچ عرفان بھائی، میں آپ کو ایک اور شاعری سناتی ہوں، ایک سیکنڈ میں دیکھ لوں وہ شاعری کو، میرے کو پتہ ہے صحیح میرے پاس، لیکن میں دیکھ لوں. ہاں مجھے یاد آ گئی. ٹھیک ہے بتا دوں گی گاما سر، ٹھیک ہے بتا دوں گی. نظر پر اشارے، روح پر حجاب ہوتا ہے. مرشد یوں تو ہر کوئی تھوڑا تھوڑا خراب ہوتا ہے. کون سی چیک؟ گاما سر آج آپ میرا ایک اچھا سا نام رکھیں نا. آج آپ میرا کوئی نام رکھیں. میری ایج ہے کوئی 140-50 سال. حقیقت میں کوئی شہر محبت ہو نہیں سکتا. چلو آؤ تصور میں اسے تخلیق کرتے ہیں. مجھے پتا مجھے ضرورت نہیں ہے. اوکے گاما سر آپ کوئی میرا ایک نام رکھیں. ون 40-50 ایج ہے آپ کی. ذہنی یا اللہ اتنی تو اچھی ہوں میں گاما سر. بہت خوب، تھینک یو عرفان. نہیں نا گاما سر کوئی اچھا سا نام رکھے، مطلب بہت اچھا سا جو میری پرسنالٹی کو سوٹ کرے، ایسا نہیں نا. ہیلو دیدی، ہیلو بھیا. کیسے نام دے رہے آپ مجھے؟ اچھا اس کے علاوہ کوئی اور نام مجھ پہ سوٹ کرتا ہو تو، اس کے علاوہ کوئی اور نام مجھ پہ سوٹ کرتا ہو تو آج تو تاج محل لگ رہی ہوں یا پھر ناگن لگ رہی ہوں، جیسے ناگن کا ناگمنی پہنا ہوں. انڈین ڈراماز میں دکھاتے نہیں ہیں، میں ایک دفعہ دیکھا تھا ان کی کوئی ناگن کی ناگمنی ہوتی ہے، لائک اس کے بالکل بیچ والے موجی کی طرح، وہ موتی کی طرح، سوری. جی ایک نام ہے. جی جی بتائیے. ارشاد، ارشاد مجھ سے شادی کرو گی؟ نہیں. ہیلو ہیلو سبھی لوگ اسکرین پر ڈبل ٹیپ لائک شیئر کر دیں. میں نام بتاؤں؟ جی آپ بتائیے. اس بار نام اچھا ہونا چاہیے. گاما سر میری پرسنالٹی کو یہ بالکل سوٹ کرے. ہاں آپ کا نام امیمہ ہے، مجھے کل پتہ چلا. اچھا کیسے؟ ارے امیمہ نیم اچھا ہے، مطلب بہت اچھا ہے. نور، ہاں نور بھی اچھا ہے، امیمہ بہت اچھا ہے. اب تم مانو یا نہ، نہیں میں مانتی ہوں یہ بہت اچھا، بہت بہت زیادہ اچھا نام ہے. مطلب مجھے سیریسلی مجھے پرسنلی بھی بہت پسند ہے. سمیر میواتی، وعلیکم السلام. نہیں بکرا نہیں لیا. اگر انسانوں کی قربانی جائز ہوگی تو ہم اپنی کر لیں گے. کیونکہ نا ہم لوگ دھر پر بوجھ ہیں، ہم بوجھ ہلکا کریے دھرتی کا. ہیلو گائز، آپ کے پاس بہت بھر سمجھ ہے. کیسے ہو پاکستان؟ الحمدللہ. ہیلو سسانک کیسے ہو؟ بکرا کھلاؤں؟ کا نہیں بکرا نہیں ہے بھائی.
ہم ویٹ کر رہے ہیں، اگر انسانوں کی قربانی جیسے ہونے کا وقت آ گیا تو ہم پھر دنیا کیسے آباد ہوتی؟ نہیں نا، کچھ لوگ دنیا میں اتنے لوگ ہیں، جمیل چودھری بوجھ ہے دنیا پہ، ہم سب لوگ اتنا بوجھ ہے، دھرتی اٹھا کے تھک گئے، اتنے لوگ ہیں۔ حالانکہ کچھ کم تو ہو سکے نا۔ عید 27 28 29 کی کب کی ہے؟ نہیں 28 29 آئی تھنک 30، مجھے نہیں پتا، میں نے ایسا سنا ہے کہ 28 کو عید ہے۔ اب یہ نہیں پتا ہے کہ عید کا دوسرا دن ہے یا اگلے بدھ کو ہوگی آئی تھنک۔ ٹھیک ہے، گام السلام میں کو میما بولا کریں، مجھے اچھا لگے گا۔ 28 کو ہے پکا؟ آئی تھنک میں نے ایسے سنا ہے۔ اس لیے گاما سے اس لیے کوئی میری قربانی نہیں کرتا کہ کہیں وہ زہر کھا کے مر ہی نہ جائے، ہے نا؟ اس لیے میں اتنی بڑی ہو گئی ہوں اور آج تک کسی نے قربانی نہیں کی۔ 27 کو ہے، مجھے نہیں پتا اس چیز کا۔ نتیاں دل مت بولو بھائیا۔ ہاں پھر اگر آپ کے وہاں 27 کو ہے تو ہمارے وہاں بھی 27 کو ہوگی۔ مجھے جب سے آپ کو دیکھا ہے کہ مجھے پیار ہو گیا ہے۔ فضول آپ سنی ہو یا شیعہ ہو، میں انسان ہوں، مسلمان ہوں، نبی پاک کی امتی ہوں بس۔ او باجی سو جاؤ، خود جاگ رہی ہوں میں، سو جاؤں، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ پہلے خود سو۔ 32 کو ہے۔ نہیں 32 کو تو عید ہے نہیں، یہ میں لکھ کے دیتی ہوں گائز، 32 33 34 کو عید نہیں ہوگی۔ ان دنوں عید گورنمنٹ رکھ رہی تھی لیکن میں نے اس کو کینسل کرا دیا، میں نے کہا نو۔ گاما سر آپ کو گوشت پسند ہے یا کلیجی زیادہ پسند ہے؟ آپ کے پاس آپ لوگ 24 آورس کیا چلتا رہتا ہے؟ آپ لوگوں کو کسی رینڈم گرل کی عزت کرنا نہیں سکھائی گھر والوں نے؟ بولا تو نا، میں کیا کروں۔ ہاں جی رومان بھائی پوچھیں۔ آج کل کا مطلب ایسا ہے کہ پوچھ لو اسے کس۔ ہاں ایسے ہے، دیکھو نا وہ ہر کسی فرسٹ یہ چیز ڈپینڈ کرتی ہے ہمارے معاشرے پہ کہ ہمارا معاشرہ کیا سکھا رہا ہے نیو جنریشن کو۔ دوسرا جو ہے نا انسان کا مطلب آل ڈیپینڈ اس کے معاشرے پہ رہتا ہے، اس کی فیملی پہ رہتا ہے کہ اس کی فیملی اس کو کیا سکھا رہی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے ہو سبھی لوگ؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یہ جو لوگ 32 ڈیٹ بتاتے ہیں نا، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ریدا، وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے باجی؟ حال بالکل ٹھیک ہے، آپ بتائیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سبھی لوگ اسکرین پر ڈبل ٹیپ کر دیں۔ علی ویسل، وعلیکم السلام۔ میری بات کا تو آنسر دے دو، کون سی بات رومان؟ پوچھو گے تو آنسر دوں گی نا، ایسے کیسے؟
الحمدللہ ٹھیک. کیا ہو رہا ہے؟ اللہ کا شکر ہے بھیا. آپ میری میسج اگنور کر رہے ہو؟ نہیں بی آر. پتہ نہیں کون سی لینگویج میں لکھ کیا رہے ہیں. سنو پانی کا گلاس کر دو گی. آن لائن میسج بتا ایمرجنسی فنڈ شیئر کر لو. یہ سو بات ہوا سخت کرنا. ہاں تو رومان کر دو. میں نے روکا ہے کیا؟ نہیں ٹی ایس وہ پتا نہیں ہے. اچھا جی ایسا ہے کیا؟ تھینک یو سو مچ. جزاک اللہ. گاما سر سنے تو موسیٰ بھائی ایسے لیس کھا رہی چپس. آسو زوئی مجھے کیا پتا وہ مانے گی کہ نہیں مانے گی. آپ اچھے لڑکے ہو گے تو مان جائے گی, نہیں تو خود کو سدھارو پھر. میاؤ. عرفان بھائی کہاں چلے گئے؟ یہ بچہ یہ بلی ہے, بچہ نہیں ہے. بٹ آپ پتہ ہے جمیل چودھری ہم اس سے بچہ بچہ کرتے ہیں. ہے گائس میرے پاپا کچھ ٹھیک ہے. روپیش سیم آ رہے ہیں. وعلیکم السلام. میری عمر ہے 140 سال. بلی جو ہے نا تو پھر بلی تو میو میو کرتی ہے. ایسا کشتا. ہیلو سسٹر. ہیلو. کیا بات ہے اے محمد. ہاں نا ویب ربی میں بچے ہوں نا اس لیے. نہیں وہ یہ نہیں بول رہی کہ میں آؤں وہ کہیں وقاص شیخ ہائے. میں بالکل ٹھیک ہوں. وقاص صاحب کیسے ہیں؟ مجھے پاکستان کا مشکل سے پتہ ہے, مجھے انڈیا کا نہیں پتہ ہے. مجھے افغانستان کچھ بھی ہو میرے کون سا کام کیا ہے نا. میں پاکستان پنجاب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. انشاءاللہ ویبس اللہ تمہیں عقل دے.
निकम्मी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ओके, मैं अब उस्ताद नुसरत साहब को सुनने लगा हूँ। उसकी याद मिलता है पर कल गुड नाइट। ठीक है, उसकी याद नुसरत फ़तेह अली खान को सुने। कहाँ से रिटर्न करूँ? मैं बैठी हूँ लाइव में। मैं कैसे आपको सब्सक्राइब कर सकती हूँ? हाँ, ये भी है। सभी लोग स्क्रीन पर डबल टैप लाइक शेयर कर दो। मलिक अलीम भैया, मैं कैसे करूँ? मैं खुद अभी लाइव में बैठी हूँ, तो मैं आपको कैसे कर सकती हूँ? अरे वेब्स विद विशाल भैया, मुझे नहीं पता है। मलिक थैंक यू सो मच, मैं भी आपकी बड़ी फैन हूँ। आप कहाँ से हो? मेरे इतने बड़े फैन होने के बाद आपको पता नहीं है कि मैं रहती कहाँ हूँ? लो जी भाई, नहीं आप मेरी फ़ैन मत बनो, इससे बगैर फ़ैन के ही ठीक हो। और मैं पाकिस्तान पंजाब डीजी खान से हूँ। वालेकुम अस्सलाम जीशान, आप कैसे हो? हाय हाय। अरे नहीं, मैं लाइव पे बैठी हूँ ना, मैं फ़ोन कैसे यूज़ कर सकती हूँ कोई दूसरा? जी ठीक है, आप मेरे फ़ैन मत बने। प्रोफेसर ताहिर, वालेकुम अस्सलाम। बिल्कुल ठीक है, आप कैसे हैं? हाय अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप भी? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। पासवान भैया हेलो। नहीं, पाकिस्तान में महंगा तो नहीं मिलता। किसी ने झूठ बोला होगा कि महंगा मिलता है। वालेकुम अस्सलाम, मैं पाकिस्तान पंजाब डीजी खान से हूँ। मैं न्यू। ओके, मोस्ट वेलकम। सुनो ओहो बखैर से जे सदा नजर की तुम्हें कह रही है। रूम दूसरा है जी। मैं पाकिस्तान पंजाब से। और आप सब लोग कहाँ से हो? अपनी सिटी का नाम लिखते जाओ एंड सिटी एंड कंट्री लिखते जाओ। लाइक मैं पाकिस्तान पंजाब से हूँ, तो आप सभी लोग भी लिखते जाओ। हेलो रफ़ीक, कैसे हो? आज मेरे घर भिंडी का सालन और रोटी बनी थी। थैंक यू जमील चौधरी। हाँ थैंक यू सो मच। हाँ सब्सक्राइब कर दें। आई एम इंडिया बिहार। ओके हेलो आप, हम सलेम तमिलनाडु। पासवान भाई क्या लिख रहे?
اوکے رفیق. ہاں اینیمیشن بھیا میرا ہو گیا. آپ کا ہو گیا؟ نوراز بھیا کیسے ہیں؟ ہے راجا. اوکے امتیاز. ایاز ایرانی ویلکم. میں پاکستان سے. ایم ڈی ہائی. اولڈ لائف کیسے کیسے سانگ کے نام بتاتے رہتے ہو آپ مجھے. میں نے کون سا جا کے سننے ہوتے ہیں آفٹر لائف. پاکستان سے. طبیعت خراب ہے ان کی ابھی بھی. کل پھر سے ٹیسٹ کرایا پھر سے نیو میڈیسن لیا تھا. اوہو اللہ تعالیٰ بہت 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 اچھی والی صحت دے. اللہ تعالیٰ انہیں بہت زیادہ ساری والی خوشیاں دے. آمین. جی میں پاکستان سے ہوں. میں نے ایسے میرے کو تاج اچھا لگا تو میں نے پہن لیا. آپ کے گھر میں بھنڈی کا سالن بنا تھا پاسوان میں؟ اچھا ٹھیک ہے. چودھری ولاگ ویلکم. اسکرین پر ڈبل ٹیپ کرتے ہیں. ہائے ہائے چودھری ولاگ. ہائے اللہ جی. سنا ہے بس اینیمیشن بھائی لائف میں آنا ضروری نہیں ہے. اس سے زیادہ اس کی زندگی ضروری ہے کہ وہ خوش رہے جہاں بھی رہے. ہم سب کی دعائیں ہیں اس کے ساتھ. کم آن سیٹ. اوکے. تاج ڈائمنڈ کا ہے کہ سلور کا؟ یہ ڈائمنڈس یہ 10 مختلف طرح کے ہیرو سے بنا ہے. طلحہ بھائی وعلیکم السلام. اتنا لیٹ آئے طلحہ بھائی؟ کیسے ہیں؟ کیا بات ہے جمیل چودھری. کہاں سے لاتے ہو ایسی شاعری؟ وہ اچھا کوئی بات نہیں. اینیمیشن بھیا بس وہ ٹھیک ہو جائیں ہمارے لیے اتنا کافی ہے. ٹی وی دیکھ رہا تھا. گڈ ہو گیا. چلو یہ بھی گڈ ہے. آپ کو اتنی ساری لینگویج آتی ہیں. میرا وہی حال طلحہ بھائی. سوچیں کیا حال. تھنک اباؤٹ دیٹ. میں صرف میسیج کرتا ہوں پھر ٹائم ملا تب 1 یا 2 منٹ کال کرتا ہے. اوکے جی گڈ ہو گیا. محمد ایان وعلیکم السلام. یہ کیا ہوتی ہے جمیل چودھری؟ شیکل ہائے ہیلو. نہیں مجھے کوئی گولی نہیں کھانی ہے. مجھے نیند آ رہی ہے. سلامت رہیں. تھینک یو.
अच्छा। अरे सॉरी, मैं अभी टाइम नहीं आ जब सर दर्द होगा, हाथ दर्द हो, सर दर्द, हाथ दर्द, नाक दर्द, मुंह दर्द, पेट दर्द, पैर दर्द, फिर खाऊंगी ना, ऐसे थोड़ी ना खाऊंगी। दूरी शहवार ने, मुझे उसके बारे में कुछ भी नहीं पता। कैसे हो? एकदम ठीक हो? हम्म। और नींद आ रही है, मेरे से जो भी सुनोगे नींद आ रही है, नींद आ रही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नो स्पोर्ट, यस नो स्पोर्ट। मेरा तुम्हारा इंग्लिश का पेपर है, आपकी लाइफ मिस कर रहा हूँ। माशाल्लाह, ये तो बड़ी अच्छी बात है। कंग्रेचुलेशन टू यू कि आप मेरी लाइफ में बैठे टाइम वेस्ट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अरे भैया क्या करूँ, मुझे पता नहीं चलता है ना, मुझे इतनी नींद आती है। मैं मर्ज़ी से थोड़ी ना सोती हूँ, मैं लास्ट हद तक तंग हो जाती हूँ, तभी जाके सोचती हूँ बस अब बेहोश ही हो जाऊँ। निकम्मी, तुम उसको जानती नहीं हो, दुर्र शहवार को, जो ऐसा बोल रहे हो। तो मुझे ये तो नहीं पता ना कि मेरा पर्सनल में उससे कांटेक्ट तो नहीं है ना कि मैं बताऊँ वो ठीक है, वो कहाँ है, वो कैसी है। अरे क्या करूँ तलहा भाई, आपको पता है मैं दिन को भी बहुत सारा सोई हूँ। हाय सराकी खान, मैं ठीक हूँ। हाय संदीप भाई को था। नहीं, मुझे मतलब इस टाइम लास्ट में नींद आती है। पता नहीं इस टाइम मेरी नींद को क्या है। माय नेम इज़ निखामी। कहाँ से हैं आप? पाकिस्तान या इंडिया? आई एम पाकिस्तानी। नशे छोड़ दे, सही बता रहा हूँ। हर वक्त नींद आना अच्छी बात नहीं है, छोड़ दे मैं। अरे भैया क्या करूँ, मैं समझ में नहीं आती मैं क्या करूँ। थैंक यू सो मच संदीप। हाय कैसे हो? एकदम ठीक हूँ, मेरा नाम निकमी है। तला भाई मैं क्या करूँ, मुझे सच में नींद आती है, मतलब मैं मजाक में नहीं करती हूँ। लाइक कल भी मैं काम नहीं कर पाई थी, 12 बजे लाइव बंद कर दी थी, 11 बजे आई, 12 बजे बंद कर दी। हाँ शायद 1 घंटे तक लाइव की थी, और आज भी ये हाल है। ये स्ट्रीम इंडिया में चल रही है, झूठ क्यों बोल रही है ऐसे? भाई ये पाकिस्तान में चल रही है, पाकिस्तान से आप इंडिया में देख रहे हैं, तो फिर किस टाइम मैं लाइव आऊँ? तला भाई बताओ। टीपू भैया वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं? भूल ही गए टीपू भैया। टीपू भैया आपको बहन की याद नहीं आती? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आज बहुत अच्छा लग रहा है, थैंक यू टीपू भैया। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सोने के बाद और उठने से पहले, जी ठीक है, मैं उसी टाइम आऊँगी। अभी मैं क्या करूँगी, यहाँ पे एक चारपाई रखती हूँ, लाइव ऑन करके खुद सो जाती हूँ कंबल ओढ़ के। अरे नहीं ना, ऐसी बात नहीं है। अच्छा जाके मेरी वीडियोस देखो कि मैं इंडिया से हूँ या पाकिस्तान से हूँ। मेरे उर्दू बोलने के स्टाइल से तुम्हें नहीं लग रहा कि मैं पाकिस्तान से हूँ?
بات تو ٹھیک ہے، جلدی آ جایا کروں، جلدی بند کر جائے، لیکن جلدی بند کر جاؤں گی تو آئے گا کون میری لائف میں؟ یہ کسی کے نام کا تاج نہیں ہے، یہ وہ ہے جو وہ پہنتی نہیں ہے انڈین ڈرامے میں، جو ناگن ہوتی ہے، ناگ منی پہنتی ہے، اس کے بیچ والا وہ دیکھو، بالکل ناگ منی کی طرح بنایا۔ ہیلو حسن علی، لیکن بول تو ہندی رہی ہو بھائی، میں اردو بول رہی ہوں، ٹرانسلیٹ انٹو انگلش۔ وہ گیا ایسا گیا کہ بس گیا ہی گیا۔ ارے ٹیپو بھیا نہیں، شام کو 7 to 9 بجے تک کریں، 2 گھنٹے، صحیح تو ہے، بات تو تیری ٹھیک ہے، کل کو میں ٹرائی کروں گی، لیکن طلحہ بھائی اس وقت کون ہی آئے گا میری لائف میں؟ ارے طلحہ بھائی تمہیں نہیں پتا، گاما سر ابھی یہاں آئے تھے، ٹھیک ہے، میں نے انہیں کہا کہ میرا کوئی اچھا سا نام رکھ دو، تو انہوں نے کہا کہ زہریلی۔ میں نے کہا کہ نہیں نہیں، زہریلی نہیں، کوئی صحیح سا نام رکھو نا، مطلب جو میری پرسنالٹی کو سوٹ کرے، تو اس نے کہا کہ ناگن۔ یا اللہ، کہا تمہارے لیے یہی پرفیکٹ ہے کہ تم ناگن ہو۔ اچھا آپ کو سب پتہ چل جاتا ہے، آپ تو نظر رکھتے ہو، میرا نیم کمی ہے بھیا، ویسے صحیح ہے ناگن ہو گئی۔ آپ لوگ میرے بھائی ہو، شکر ہے بھی بھائی ہو کہ میرے کو اس طرح ٹریٹ کرے ہو، اگر دشمن ہوتے تو حال ہی کچھ نہ بچتا۔ میں بول سکتی ہوں السلام علیکم، لیکن تم کو جے شری رام بولنے میں کیا پرابلم ہے پھر؟ بھائی ہم لوگ مسلم ہیں، ہم لوگ سلام کرتے ہیں، بس بات ہی ختم۔ کہاں ہے ناگن؟ میں ہوں نا، بات تو صحیح ہے ان کی، ہاں ہاں ان کی ساری باتیں صحیح ہوتی ہیں، میں خود ہی غلط ہوتی ہوں۔ اچھا یہ کیسا نام ہے، جمیل چودھری؟ ٹریٹ تو کر ہی نہیں رہا، میں آپ کو زیادہ فری رہا ہوں، تعریف نہیں کر رہے آپ میری؟ آپ نے کوئی رسپانس نہیں دیا، کس چیز پہ ملیکا؟ پتہ نہیں، نیٹ کا اب ہم کچھ کر نہیں سکتے، کیا ہی کہہ سکتے ہیں اس کو بھیا۔ جمیل چودھری، نہیں میں چائے نہیں پیتی۔ کون ہے بلاگنگ بلاگر؟ مجھے نہیں پتا، میں ایسا کرتی ہوں، ایک کام کرتی ہوں، ہیلو فن، کیسے ہو؟ نکمی بلاگر، تھینک یو بلال بھائی۔ آپ ہی، ہاں آپ ہی کی سزا دی۔ ملیکا سسٹر بھی تو پاکستان ہے،
جو لینے گئی وہ نہیں ملے گا. میں ٹھیک ہوں، تم بتاؤ کیسے ہو؟ الحمدللہ. ہاں یہ دنیا کے لوگ ایسے ہی ہیں. دنیا ایسی ہے، مطلب لوگ کسی کے کردار کے بارے میں ایسے بات کرتے ہیں جیسے خود دیکھ نہ رہا ہو. میرے ساتھ کافی پینے چلو گی بے وفا سائے والے؟ نہیں نہیں، ملیکا سسٹر ہمارے ٹائم پہ تو 3,000 والا نہیں تھا نا. میرے سال کو 3-4 سال ہو گئے دنیا میں ہی. آپ بلال بھائی کیسے ہیں؟ او بہن تو اس بارے میں بول ہی نہ. اوکے بھیا، ای میل آیا، ممبر شپ گفٹنگ ہوئی ہے. کہاں، کس نے کی؟ نہیں نہیں، فن کمی نہیں ہے سچ میں. ابھی میں ہوں تو میرے ہوتے ہوئے آپ کے سلون کی کمی نہیں ہو سکتی. آپ سے زیادہ شریف میں ہوں. ہاں ملیکا سسٹر آن ہوتا ہے نا. آپ ایسا کرو نا کہ پہلے لوکیشن چینج کرو گے، پھر لوکیشن دوبارہ پاکستان کی لگا دو گے سپر چیٹ وغیرہ آن کر کے. ارے طلحہ بھائی، پہلے تمہاری زبان کون سا بندھی ہوئی ہے؟ پہلے بھی تو کھلی ہوئی ہے. مطلب ابھی آپ کا واسٹ ٹائم پورا نہیں ہوا ہے؟ میں نہیں جانتی اس بارے میں جمیل چودھری. ایران، ہاں یہ بھی ہے جی بالکل. میں خود میرے جیسے لوگوں کو ڈھونڈ رہا تھا، مل ہی نہیں رہے اتنے یار. اس سے بھی زیادہ اچھے لوگ ہیں مجھے. وہ سے جب مونٹائز ہو جائے نا پھر میرے کو بتانا، میسج کرنا. نہیں آپ ہی نہیں آئی آج. میں ہوں نا بلال بھائی، میں ہوں نا. ملیکا سسٹر ابھی کھڑا رہے. ابھی آپ اسے کچھ بھی نہ کریں. ابھی پاکستان کی لوکیشن پہ ہی رہنے دیں. مونیٹائز کریں، مونیٹائزیشن کے اپلائی کریں، مونیٹائزیشن کو ایکسپٹ کر لے وہ، پھر آگے سپر چیٹ آن کرنا. ہلو بھائی کیسے ہو؟ ہاں طلحہ بھائی، میں ایسے سوچ رہی ہوں کہ نا 4-5 ہزار کسی کو دے کے آپ کو کڈنیپ کرا کے یہاں بٹھاتی ہوں. نہیں تم نہیں ہو. ارے نہیں نا بلال بھائی، ایسے ہی آپ. ہاں اس سے اوکے سسٹر. تھینک یو. کوئی بات نہیں. اوکے اوکے. وعلیکم السلام. نہیں آج میں کوئی بھائی، حمزہ بھائی، راج بھائی، سمن بھائی، گامت سرائے ہے. وہ سب نہیں آئے. گڈ. ہاں بالکل، آپ مجھ سے نہیں ہو.
गुड एनिमेशन। क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा नींद आ रही है। चल फोन करना। हाँ। प्लीज वो क्या होता है? सिंपल मीनिंग में बताओ ना। सो जो तुमने अभी नहीं सो सकते। एक सेकेंड तला मैं भी पढ़ती हूँ। गुड एनिमेशन भाई। अरे किडनैप की ज़रूरत नहीं है, बस लो से नहीं, मेरे पास बहुत सारे अपायास हैं, मैं देखूँगी। देखो मेरी बात सुनो जी, ये होमलेस क्या होते हैं? आप अगर आसान मीनिंग में बताए तो पता तो मुझे दे दो 4 से 5 हज़ार तला भाई को उठाने की। वो एनिमेशन भैया हालात इतने ख़राब हैं। वो एक लड़की थी कहते थे, और तुम्हें नींद आ रही है? हाँ ना, एक लड़की है, मतलब मैं आप लोगों को उसकी सुनाती हूँ, थोड़ी मतलब बहुत ज़्यादा सैड है, ठीक है। वो कहती है कि ना, मैं चलते चलते जा रही थी, रास्ते में मेरे को एक बंदा गाड़ी से उतरा, बहुत बड़ी गाड़ी थी उसकी। वो गाड़ी देखकर हैरान हो गई। उसने कहा कि तुम मेरा एक काम करो। उसने कहा हाँ, अगर करने लायक होगा तो मैं तुम्हारा काम ज़रूर करूँगी। उसने कहा कि ज़्यादा नहीं, बस एक बंदा टपकाना है, उसके 1 करोड़ देंगे। ओह माय गॉड, इतनी खुशी। उसने कहा हाँ जी, मैं मतलब आसानी से कर लूँगी। अब मुझे उस बंदे का पता दिया गया, नंबर दिया गया, उस बंदे के पास पहुँच गई। मैंने बंदे को जल्दी से टपका दिया। खुश, बड़ी खुश। अब वो आ गए, वक्त आ गया पैसे लेने का। जो ही उन्होंने हाथ आया पैसे देने के लिए, अम्मी ने जगह या अल्लाह, मुझे इतना रोना है। आपके पास 10 लाख है, आप फ्लैट ओनर को दे रही हैं, बदले में वो आपको घर देगा और आप उसको पैसे मंथली ऐप से वो रेंट नहीं जाएगा। जब वो आपके पैसे रिटर्न कर देगा फिर आप उसका घर ले। नहीं, ऐसा नहीं होता। आपको हमारे यहाँ किस्तों पे घर ले सकते हैं। मैं पाकिस्तान से हूँ, किस्तों पे ले सकते हैं, लाइक मंथली की तरह किस्त देते जाए। लेकिन ये जो आप बता रहे हैं ना, ये बड़े शहरों में होता है, लेकिन हमारे छोटे शहरों में नहीं होता है। हमारी एक छोटी सी सिटी है। सच में तल्ला भाई, हालात इतने ख़राब है, इसके लिए हम कुछ भी कर लेते हैं। हे गाइस, व्हाट यू आर सेइंग? ओ भाई रुक जा, इतना क्यों करे जा रहा है? मैं तो कहता हूँ हम भी स्पैम शुरू कर देते हैं। सही है, अच्छा कारोबार है, चलेगा। मेरी लाइफ में तो बहुत चलेगा, आमदनी ही आमदनी होगी स्पैम करने की। तला भाई अमीर हो जाओगे, स्पैम करो, पैसे मिलेंगे, नेकी का काम है, डायरेक्ट जरी बनोगे। ऐसा आपने 5 लाख घर वालों को दिया और उनके घर पे बदमाशी रह रहा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? बिगड़ा घर से आपको पता है
तला भाई आपको याद कर रहे थे, कहते हैं आसमीन आप ही नहीं आई, किस्तों में जायज़ नहीं है जो फंस कर किस्तों में हटा सा जाता है रिश्ते। नहीं ऐसी बात नहीं है, देखो ना जैसे घर का मंथली रेंट देते हैं, अगर अपने घर की किस्तें दें तो एक ना एक दिन अपना तो हो जाएगा ना। नॉट फ्रॉम सऊदी। हाय, वो गरीब है, वो रेंट अफोर्ड नहीं करता, इसलिए उसके लिए छोटी सी हेल्प। हाँ बहुत अच्छा किया। आपको पता है ज़रूरी नहीं है, पैसे हर चीज़ नहीं होते, या हमारे खून के रिश्ते हर चीज़ नहीं होते, बहुत सारे जगहों पर हमें इंसानियत भी दिखानी चाहिए। हाँ TSS में अभी तक लाए हूँ। SP कैसे हो? हाँ फिक्रा कर से खाना पीना हो गया आपका? हाँ अभी कोई लिबरेशन, फिक्र से आपको लिबरेशन का पोस्ट है। एक मिनट में आपकी वीडियो की क्वालिटी हाई करके भेजा हूँ इंस्टा पर। अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह हो गया, आपका हुआ सिस्टर? जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारा भी हो गया। हाँ सिर्फ भी सेम एस मी हियर टू मच हॉट डे। मैं उसको भरोसा दिया हूँ कि उसको एक छोटी बेटी है, उसके स्कूल की फी पर मंथ मैं दे दूँगा माशाल्लाह। ओ बहन रेडी हो जा, ग्लव्स निकाल। यल्ला बोलो श्री कुलैब मालूम है? हाँ कोलिब्रेशन का मुझे पता है, फिक्र आखिरत बहना मुझे पता है कोलिब्रेशन का बहना। हाँ TSS क्या हुआ? SP आप कैसे हैं? क्या रहता है सिस्टर फिक्र सिस्टर, लाइक मैं आपके साथ कोलिब्रेट करती हूँ ना किसी भी वीडियो का, ठीक है? एक एक वीडियो का अलहदा होता है, मैं आपके साथ कोलिब्रेट करती हूँ, तो आप अपने चैनल पर वीडियो अपलोड करती हो और मुझे इनवाइट करती हो कोलिब्रेशन के लिए। लाइक वहाँ पे एक ऑप्शन होता है, वहाँ पे ऐसा लिखा होता है कि कौन चैनल का नाम लिखो जिसको आप कोलिब्रेशन के लिए इन्वाइट करो, तो आप चैनल का नाम निकम्मी ब्लॉगर लिखोगी, वहाँ पे एक लिंक आएगा, ठीक है? वो लिंक कॉपी कर लेंगे आप, कॉपी करके वो लिंक मुझसे भेजेंगी, मैं लिंक पे क्लिक करूँगी, जो ही मैं यूट्यूब स्टूडियो में चली जाऊँगी और हम मेरे को बोलेगा कि आप ये रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करते हैं कोलिब्रेशन के लिए या नहीं। अगर वो मैं रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लेती हूँ तो जो आपकी वो वीडियो होगी वो मेरे चैनल और मेरे सब्सक्राइबर वालों सबको नज़र आएगी। क्या हो गया था मैसेज, जब वो लड़की बड़ी हो जाएगी कहने के रिहात ने मुझे पढ़ाया है और वो बच्ची को दिल से जो दुआ होगी ना माशाल्लाह मेरे लिए उससे बढ़ के कुछ नहीं है। हाँ ये बात है। क्या हो गया तला भाई? यूट्यूब पे हूँ। अबू सर माशाल्लाह ब्यूटीफुल एक्सप्लेनेशन। थैंक यू। हाँ ग्राफिक से यही होता है। हाय प्लीज हाय, सब लोग स्क्रीन पर डबल टैप कर दो। इससे ये होता है ना कि फिक्र जिनके थोड़े सब्सक्राइबर है वो बड़े सब्सक्राइबर वाले के साथ कोलैब करते हैं और उनकी वीडियोस उन बड़े से लाइक, अगर देखो ना अगर आप मेरे साथ कोलैबोरेट, आपके इतने सब्सक्राइबर नहीं है मेरे जितने हैं, ठीक है? तो फिर आपकी वीडियो मेरे सारे सब्सक्राइबरों के सामने जाएगी, भले वो आपकी प्रोफाइल पे, क्योंकि आपने मेरे साथ कोलैब किया हुआ है, उन तमाम लोगों के सामने जाएगी जो मेरे सब्सक्राइबर हैं। इससे एक जो छोटे यूज़र होते हैं ना, लाइक जिनके थोड़े सब्सक्राइबर होते हैं, तो उनके व्यूज़ बढ़ते हैं। इससे मेहंदी का कारोबार बढ़ जाता है। मोहम्मद उमर बिन साद वालेकुम अस्सलाम, कैसे आप? बहुत दिन के बाद। सर आप कहाँ गए? हाँ फिक्र आंखों से बस इसी काम आता है। कैसी हैं आप? प्यारी शहजादी लग रही हैं आप। थैंक यू अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
سے یہ صدائیں انس بن نظر کی تمہیں کہہ رہی ہوں. او کون شہزادہ لگ رہا ہے؟ نہیں شہزادے ادھر نہیں آتے طلحہ بھائی. ہائے ایس پی آپ کہاں چلے گئے؟ ہاؤ یو؟ ایم گڈ. اچھا آپ کو کیسا خواب آیا؟ او اچھا پھر تو کتنا بھیانک خواب تھا. ایسے خواب کتنے برے ہوتے ہیں نا. میری لائف میں انڈونیشیا، یونائٹڈ اسٹیٹس، یونائٹڈ کنگڈم. یہ تو پھر گڈ ہو گیا. اینیمیشن بھیا وہ آپ کو پاگل سمجھتے ہیں، آپ انہیں. دنیا گول ہے، سب پاگل ہو یہاں. بالکل. اوکے گائز میں جاتی ہوں پھر. میں جاتی ہوں، مجھے بہت نیند آ رہی ہے. میں اور سونا بھی ہے میں نے. ہاں ٹھیک ہے میں ٹیچر بنتی ہوں. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اوکے بائے بائے. برو ابھی تو آیا ہوں میں، قسم سے بہت نیند آ رہی ہے. پھر بعد میں آؤں گی. صحیح ہے طلحہ بھائی بعد میں آؤں گی. اچھا میں آیا ہوں اس لیے ہم جا رہے ہیں. آپ ہمیشہ یہ کیوں سمجھتے ہیں؟ پتہ نہیں کیا ہے. وہ تو طلحہ بھائی کرے میں آیا ہوں اور ریحان کرے میں آیا ہوں اس لیے جا رہی ہوں. او بھائی لوگ میں آپ لوگوں کی وجہ سے نہیں جا رہی، میں اپنی وجہ سے جاتی ہوں. کوئی آئے کوئی جائے مجھے اس سے کیا فرق پڑے گا. اوکے بھائی فکر گاما سر، ذیشان بھائی، راج بھائی، حمزہ خاطر بھائی، ریحان اینڈ ایوری ون. اللہ حافظ. ارے ریحان سے نیند آ رہی ہے آپ کی وجہ سے. میں لائٹ بند کروں گی، اپنا کام چھوڑوں گی، اپنی دہاڑی چھوڑوں گی. پاگل ہے آپ. لائک کیسا دماغ ہے، میں کیوں چھوڑوں گی. اوکے اللہ حافظ ایوری ون. تھینک یو سو مچ. آپ سبھی لوگوں نے یہ لائف جوائن کی اس کے لیے بہت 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 سارا تھینک یو. جزاک اللہ. اللہ حافظ سر.